जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हालिया दिनों में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को ईयू डिसइन्फो लैब की जो रिपोर्ट आई थी भारत के फेक न्यूज़ नेटवर्क के हवाले से, उसके बारे में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को डिटेल ब्रीफिंग दी गई। उसके साथ-साथ उनको ये भी बताया गया कि पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोगों का, कुछ इदारों का, कुछ शख्सियात का सोशल मीडिया पे और कुछ एनजीओज़ का एक इस किस्म का नेक्सस है कि वो फेक न्यूज़ को प्रोपेगेट करते हैं, फेक न्यूज़ को आगे बढ़ाते हैं और इस किस्म की न्यूज़ चलाते हैं जिससे पाकिस्तान के मफादात को नुकसान पहुंचता है। इस ब्रीफिंग के बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने हुक्म दिया है कि आप इस हवाले से एक डिटेल्ड बड़े पैमाने के ऊपर तहकीकात करें और वो सारी तहकीकात इकट्ठी करके हमें दिखाएं। आपको याद होगा कि माजी में भी डीजी आईएसपीआर आसिफ गफूर साहब ने इस हवाले से कुछ इंफॉर्मेशन शेयर की थी, दिखाया था कि कौन लोग ट्वीट्स करते हैं जिन ट्वीट्स से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचता है या पाकिस्तान का जो इमेज है वो खराब होता है। बड़ी उन्होंने डिटेल इस हवाले से एक ब्रीफिंग दी थी कुछ अरसा कबल, कुछ बरस कबल, लेकिन उस वक्त की हुकूमत ने इस पर कोई ज्यादा तवज्जो नहीं दी। अब इसी तरह की एक ब्रीफिंग प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को भी दी गई है पाकिस्तान के इदारों की जानिब से, जिसमें उनको दिखाया गया है कि किस तरह मखसूस तरीके से मखसूस खबरों को ज्यादा प्रोपोगेट किया जाता है, उनको कवर किया जाता है। इसमें एनजीओज भी अपना किरदार अदा करती हैं और उनको बताया गया कि जिस तरह ईयू डिसइन्फो लैब ने एक्सपोज किया है कि भारत का जो फेक न्यूज नेटवर्क था उसमें न्यूज के इदारे भी थे, वेबसाइट्स भी थी, उसके साथ साथ उसमें एनजीओज भी थी, वो सब मिलके इस अपना अपना किरदार अदा करते थे। तो उनको बताया गया कि इसी किस्म का एक नेक्सस पाकिस्तान के अंदर भी है, इसमें एनजीओज भी हैं और जिस तरह मैंने आपको बताया कि उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी नशरियाती इदारे भी हैं, उनकी भी कुछ कवरेज इस किस्म की होती है। उसके साथ साथ कुछ ऐसी शख्सियात हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर इस किस्म की चीजें शेयर करती हैं जिनके जरिए प्रोपेगेंडा किया जाता है, उनमें सच्चाई कम होती है। उसमें कुछ चीजों का जिक्र भी आया, बलोचिस्तान के हवाले से कवरेज का जिक्र आया, बलोचिस्तान के हवाले से सोशल मीडिया पे चलने वाले ट्रेंड्स का जिक्र आया, अली वजीर की जो गिरफ्तारी हुई उस पे किस किस्म की तस्वीर शेयर की गई, फिर उसके ऊपर जो ट्रेंड्स चले। और उसके साथ साथ इस ब्रीफिंग के अंदर जो एक इंतहाई इंपॉर्टेंट चीज हुकूमत पाकिस्तान के आला ओहदेदारों को दिखाई गई, उसमें यह चीज दिखाई गई कि किस तरह एक मुल्क का सफारत खाना पाकिस्तान के अंदर होने वाली न्यूज कवरेज के हवाले से, सोशल मीडिया के ऊपर चलने वाले ट्रेंड्स के हवाले से अपने मुल्क को डिस्पैच भेजता है और उसके अंदर लिखा जाता है कि इस चीज के हवाले से ये खबर जो बलोचिस्तान के हवाले से फलाने नशरियाती इदारे ने या बैनुल अक़वामी नशरियाती इदारे ने या फिर सोशल मीडिया के ऊपर इस हवाले से जो ट्रेंड चला है वो बहुत मुस्बत है, हमने इसके ऊपर कैपिटलाइज करना है, इसको मजीद एक्सप्लॉइट करना है। अब मैं यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि जो न्यूज कवरेज होती है वो दुनिया के किसी भी मुल्क में हो, उसके ऊपर एजेंसियों की नजर होती है, हुकूमतों की नजर होती है और एजेंसियां उसको बड़े प्रॉपर तरीके से कवर करती हैं। मैं आपको मिसाल देता चलूं कि हिलरी क्लिंटन साहिबा की जो ईमेल्स लीक हुई थी, उन ईमेल्स के अंदर भी इस तरह के डिस्पैचेस आपको मिलते हैं जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान के हवाले से ये खबर आई है, फलाने न्यूज़पेपर ने ये खबर दी है। ये स्क्रीनशॉट भी आप लोग देख सकते हैं, इस वक्त चल रही है सामने स्क्रीन पे। इसके ऊपर बताया गया कि किस तरह मुख्तलिफ ममालिक के अंदर किस तरह की खबरें हैं। इसी तरह अगर मैं आपके साथ CIA की एक दो रिपोर्टें ये शेयर करूं तो इन रिपोर्ट्स के अंदर बताया गया है कि किस तरह मीडिया के अंदर पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से कवरेज हो रही है, कौन सा सहाफी इसके ऊपर काम कर रहा है, उसने किस किस्म की रिपोर्टिंग करनी है, वो इस CIA की रिपोर्ट के अंदर है और ये स्क्रीनशॉट यहाँ पे मौजूद है। अगर मैं आपको एक और CIA की रिपोर्ट दिखाऊं, ये रिपोर्ट जनवरी 1986 की है और 2014 में इस रिपोर्ट को डीक्लासिफाई किया गया। इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि किस तरह जब USA का एक वफ्द पाकिस्तान गया तो कैसे उसकी मीडिया कवरेज हुई, क्या उसकी एक कॉलम की खबर कहां लगी, उसके दो कॉलम की खबर कहां पे लगी, उसके साथ साथ सहाफियों ने क्या सवालात पूछे वो भी इस रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है। तो ये बताने का मकसद आपको ये था कि जब मीडिया कवरेज होती है किसी चीज के हवाले से जिसमें आपके मुल्क का इंटरेस्ट हो तो उसको एजेंसियां बड़ी इंपॉर्टेंस देती हैं, उसको अपने मुफाद के लिए यूज करने की कोशिश करती हैं। और इसी तरह पाकिस्तान के अंदर जब कुछ चीजों के हवाले से, चाहे वो हमारे आबी वसाइल के हवाले से हो, बलोचिस्तान के हवाले से हो, CPAC के हवाले से हो या फिरका वारियत के हवाले से हो, कोई कौम प्रस्त तहरीक है उस किस्म की कोई न्यूज कवरेज हो जिससे पाकिस्तान को तो नुकसान पहुंचता हो लेकिन किसी और मुल्क का उससे फायदा हो, फिर जो वो ममालिक हैं जो पाकिस्तान के दोस्त नहीं है या फिर जिसका उनमें मुफाद है तो वो उसको कवर भी करते हैं, उसको रिपोर्ट भी करते हैं। और इसी किस्म की कुछ रिपोर्ट्स पाकिस्तान से भिजवाई गई एक सफारत खाने के जरिए जिसमें बताया गया कि किस तरह, चाहे वो PTM का मामला हो, बलोचिस्तान का मामला हो, हमारे आबी वसाइल का मामला हो या जो दीगर मामलात हैं,
ان کو کون لوگ کس طرح کور کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں ہی پاکستان کے وزیر خارجہ نے ایک پریس کانفرنس کی تھی. اس میں کچھ انہوں نے ٹیلی فون کالز بھی چلائی تھی جس میں انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہمارے ہمسائے ملک بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کے لوگ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنے والے لوگوں کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں. اس میٹنگ کے اندر بھی اسی طرح کی ایک کال کا ذکر آیا جس میں یہ بتایا گیا کہ کس طرح بھارت کے اندر کچھ اہلکار پاکستان کے حوالے سے ہونے والی رپورٹنگ، سوشل میڈیا پہ چلنے والے ٹرینڈز کے حوالے سے ایک طرح سے خوشی کا اظہار کر رہے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ بڑی اچیومنٹ ہے کہ اس طرح کی خبریں کچھ بین الاقوامی نشریاتی اداروں میں بھی کور ہو رہی ہیں، پاکستان میں بھی وہ چل رہی ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی ہیں، کچھ شخصیات اس حوالے سے ٹویٹس بھی کرتی ہیں. تو اس بریفنگ کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہ جو سارا نیکسس ہے جو اس حوالے سے نیوز کوریج ہوتی ہے، جو فیک ٹویٹس چلتی ہیں، چاہے وہ پی ٹی ایم کے حوالے سے ہوں، بلوچستان کے حوالے سے ہوں، فوج کے حوالے سے ہوں، حکومت کے حوالے سے ہوں، یا پاکستان کے جوہری پروگرام کے حوالے سے ہوں، یا کسی بھی حوالے سے ہوں، تو اس کے اوپر ایک ڈیٹیل انکوائری کی جائے، دیکھا جائے کہ اس میں کون کون لوگ ملوث ہیں. اس لیے کہ اس میں جو بریفنگ دی گئی تھی اس میں بتایا گیا تھا کہ پہلے ایک ٹویٹ ہوتی ہے، پھر کوئی شخص اس پہ ولاگ کرتا ہے، پھر کوئی بین الاقوامی نشریاتی ادارہ اس کے اوپر ایک خبر کر دیتا ہے، اس کے بعد کوئی اور شخص اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر ایک بحث کروا دیتا ہے. تو کس طرح ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ ایک طرح سے ایک منظم طریقے سے یہ سب کچھ کیا جاتا ہے. اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ کوئی لوگ پیسے لے کے یہ کر رہے ہیں یا کسی اور حکومت کے کہنے کے اوپر کر رہے ہیں، لیکن جس قسم کی یہ ساری کوریج ہو رہی ہے، جس طرح کے ٹرینڈز چل رہے ہیں، اس سے پاکستان کے خلاف ایک طرح سے پروپیگنڈا ہوتا ہے. اور خصوصاً کچھ چیزیں ایسی ہیں جس حوالے سے حکومت پاکستان بہت سینسٹیو ہے، جس طرح آپ کے آبی وسائل ہو گئے، آپ کا سی پیک ہو گیا، آپ کی قوم پرست جماعتوں کی جو تحریکیں ہو گئی، فرقہ واریت ہو گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے معاملات ہو گئے، اور دیگر جو معاملات ہیں، اس حوالے سے جو خبریں ہوتی ہیں اس پہ کافی زیادہ تشویش پائی جاتی تھی. اس وجہ سے اب یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جو لگتا ہے کہ اس پہ فور فرنٹ پہ ہیں، کچھ کردار ہیں، انہوں نے کچھ کرداروں کے وہاں پہ نام بھی لیے. میں یہاں پہ کسی کا نام نہیں لیتا اس لیے کہ جب اگر کبھی رپورٹ سامنے آئی تو خود ہی ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. تو میں نے سوچا کہ یہ امپورٹنٹ انفارمیشن ہے، آپ کے ساتھ شیئر کی جائے. آنے والے دنوں میں اگر اس حوالے سے کوئی مزید تفصیلات میرے سامنے آئی تو وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن ونس اگین، جس طرح پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو EU ڈس انفو لیب کے حوالے سے بریفنگ دی گئی کہ کس طرح بھارت کا فیک نیوز نیٹ ورک پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا تھا. اس کے ساتھ ساتھ پھر بریفنگ میں ان کو بتایا گیا اوور دا ایئرز جو چیزیں اکٹھی ہوئی ہیں کہ کس طریقے سے ایسا لگتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک نیکسس پاکستان کے اندر بھی موجود ہے، جس میں مختلف، جس طرح میں نے آپ کو کہا، NGOs، بین الاقوامی نشریاتی ادارے، پاکستان کے میڈیا کے لوگ، کیا پتا میرا نام بھی ہو، میرے جیسے لوگ، مطلب انہوں نے بہت ساری چیزیں بتائیں کہ بہت سارے لوگ ہیں، ان کی ٹویٹس سے، ان کی خبروں سے، ان کی کوریج سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ کسی مخصوص پروپیگنڈے کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، کسی مخصوص نقطہ نظر کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، کسی مخصوص ادارے کے خلاف وہ پروپیگنڈا کرنا چاہتے ہیں. کچھ فرقہ واریت کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں ڈسکس ہوئی. کچھ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے گروپس ہیں جو فرقہ واریت پھیلاتے ہیں، فرقہ واریت کے حوالے سے ٹویٹس کرتے ہیں، سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں. اس حوالے سے بھی تحقیقات کا حکم دیا گیا. تو اب ڈیٹیل تحقیقات ہوں گی جس میں سے ایک مکمل تحقیقات کر کے وزیر اعظم صاحب کو رپورٹ کیا جائے گا اور ان کو رپورٹ دی جائے گی. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ اس حوالے سے ماضی میں بھی پاکستان کے ادارے حکومت پاکستان کے سامنے ایویڈنس رکھ چکے ہیں، انہوں نے ان کو دکھایا تھا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، لیکن اس وقت حکومت نے کوئی زیادہ اس پہ توجہ نہیں دی. لیکن اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس حوالے سے تفصیلی تحقیقات ہونی چاہیے اور جو کچھ بھی فائنڈنگز ہیں وہ سامنے آنے چاہیے. شکریہ.